अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल। आज आपको बेंटू केक्स में थोड़ा सा आर्ट का डिज़ाइन सिखाऊंगी कि किस तरह से हम इसको बहुत इजी तरीके से बना सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ हमने 5 इंच का चॉकलेट केक तैयार किया है। अच्छा, आपको ये मैं पहले वीडियो में सिखा चुकी हूँ, जो कि बेंटू केक वीडियो है। उसमें ये पूरी बेक करके किस पैन साइज़ में बनाना है, क्या मेजरमेंट होगी आपके स्पंज की, सारी चीज़ें डिटेल में मैं बता चुकी हूँ। आज जिस इस वीडियो में आपको डेकोरेशन करके बताने वाली हूँ। 5 इंच का केक है, 7 इंच का केक बेस है। उसके ऊपर हमने 1 पाउंड का केक बनाया है और साथ ही साथ ऊपर मैं यूज़ कर रही हूँ पर्पल कलर की whipped क्रीम। पर्पल कलर की whipped क्रीम से हम केक को चारों तरफ से कवर करेंगे, इसका अच्छे से प्लास्टर करेंगे। प्लास्टर करने का सबका डिफरेंट मेथड होता है। मेरा आसान तरीका ये है कि मैं पहले चारों तरफ में भर के क्रीम लगा देती हूँ, देन मैं स्क्रैपर की हेल्प से एक्सेस सारी क्रीम उसकी रिमूव कर देती हूँ। और जो लोग नए हैं, जिनको नहीं आता प्लास्टर करना, वो पाइप एंड बैग यूज़ करें, क्योंकि पाइप एंड बैग यूज़ करने से प्लास्टर बहुत ईजीली और इवनली चारों तरफ होता है। अच्छा, यहाँ पे देखिए डायरेक्ट मैंने कलर अप्लाई किया है। यहाँ पे मेरे पास वही पर्पल कलर है जिससे मैंने ये पर्पल क्रीम बनाई थी, वो डार्कर शेड है। तो डायरेक्ट जब हम उसको पैलेट नाइफ पे लगा कर लगाएंगे केक पे, तो आपका डार्क जो एक कास्मी कलर होता है, डार्क स्काई वाला, नाइट टाइम का जो हमारा इफेक्ट होता है, वो वाला इफेक्ट आ जाएगा। ठीक है। अच्छा, साथ ही साथ अगर आपको इसका कलर ज़्यादा ही तेज़ लगे तो आप हल्का सा वाइट यूज़ कर सकते हैं या फिर लाइट पिंक। मैंने यहाँ पे हल्का सा पिंक कलर भी यूज़ किया है, क्योंकि पिंक कलर जब पर्पल के साथ ऐड होता है तो वो एक बड़ा खूबसूरत सा शॉकिंग पर्पल कहेंगे हम उसे, नहीं नहीं क्या कहेंगे यार, हाँ जामनी रंग कहेंगे ना आई थिंक। यार मुझे याद नहीं आ रहा क्या कहते हैं, बट बहुत प्यारा कलर बन जाता है। ठीक है, तो वो हमने कर दिया। अच्छा, यहाँ देखिए अब मैं स्किन कलर की क्रीम बना रही हूँ, क्योंकि मुझे जो है फेस बनाना है, उसके लिए मुझे नेचुरल स्किन कलर चाहिए। तो थोड़ा सा ब्राउन कलर की क्रीम मेरे पास बनी हुई रखी थी, वो रख ली हमने। उसमें थोड़ा सा वाइट कलर की क्रीम मिक्स की और लाइट, बिल्कुल लाइट ब्राउन सा कलर तैयार कर लिया, जो कि नेचुरल स्किन कलर होता है। अच्छा, आप यहाँ पे देख रहे होंगे मेरे पास डिफरेंट डिफरेंट बॉक्सेस में थोड़ी थोड़ी क्रीम्स होती हैं। यार ये सारी रिमेनिंग मेरी जो क्रीम्स होती हैं, मैं उनको वेस्ट नहीं करती, बॉक्स में करके फ्रिज में इस तरह रख देती हूँ, फ्रीज़र में सॉरी। फिर क्या होता है, जब भी मुझे इस तरह से कभी कोई चीज़ बनानी होती है और बहुत कम अमाउंट में क्रीम चाहिए होती है, तो मेरे पास वो कलर की क्रीम बनी हुई होती है, या फिर मुझे जब 2-3 कलर मिक्स करके कोई क्रीम बनानी होती है तो मुझे हेल्प हो जाती है उस रिमेनिंग लेफ़्ट ओवर क्रीम से ना। तो जस्ट मैंने यहाँ पे वाइट क्रीम विप की थी, और ये सारी ब्राउन, पर्पल, येलो, ये सारी मेरी पहली लेफ़्ट ओवर क्रीम्स थी। ये तो पिंक तो बेचारी बहुत थोड़ी सी बच गई थी फिर भी काम आ गई आज मेरे। तो बस ये देखें, क्या कहते हैं ना, क्या पता आपको आखिरी 1 चम्मच की क्रीम भी आपके लिए कभी कितनी यूज़फुल हो, वो तो हम ही जानते हैं ना जो केक बनाता है। अगर अभी मुझे पिंक कलर बनाना पड़ता, मुझे कितनी मौत आती सोचें। मैं कहती यार दोबारा से अब बनाओ क्रीम, एक है ना, तो बनी बनाई क्रीम सम टाइम बड़ी अच्छी लगती है। तो यहाँ मैंने येलो कलर ले लिया। अच्छा, येलो कलर, अच्छा आप ये देख रहे हैं कि मैं हल्का सा क्रीम को पाइप एंड बैग में डालने के बाद थोड़ा सा मल रही हूँ, रब कर रही हूँ। बेसिकली क्रीम जो है फ्रीज़र से निकाल कर मैं नीचे रख दी थी 1-2 घंटे पहले, तो अच्छी थिक हार्ड हुई हुई है, बट मुझे थोड़ी सी स्मूथ और सॉफ्ट पीक पे चाहिए क्रीम, जिसकी वजह से जब हम क्रीम को थोड़ा सा पाइप एंड बैग में रब करेंगे तो क्रीम हाथों की गर्माहट की वजह से थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी, थोड़ी लिक्विडी हो जाएगी, जिसकी वजह से मैं ईज़िली उसको यूज़ कर सकूँगी। अगर हार्ड क्रीम होगी मेरी तो मुझे यूज़ करने में प्रॉब्लम होगी, इसलिए हमें थोड़ी सी सॉफ्ट पीक की क्रीम चाहिए। अच्छा, यहाँ मैंने क्या किया, पिंक कलर की जो क्रीम थी उससे मैं पहले पिंक कलर की शर्ट बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, एक शर्ट को ड्रॉ करना है। आप चाहें तो बहुत खूबसूरत स्टाइल में कोई भी अच्छी सी शर्ट ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, तो पहले शर्ट ड्रॉ करेंगे, देन स्टेप बाय स्टेप हम उसके आगे की। अच्छा, मैंने गलती से इसकी जो है ना स्लीव्स बना दी थी, जबकि मुझे स्लीव्स नहीं बनानी, क्योंकि मुझे एक साथ ही अदर फ्रेंड को भी जोड़ना है, जो कि बिल्कुल ऐसी लगेगी जैसे जुड़वा दोस्त है आपकी तो उसके लिए आपको हाथ नहीं बनाने अपने आस्तीन है। ठीक है, हाथ इनका गायब है, क्योंकि हाथ इनका बैग पे गया हुआ है दोस्त के पीछे। तो हम जो है पिंक कलर की शर्ट बनाते हैं। ठीक है, क्रीम को इसके ऊपर अच्छे से लगा देने के बाद हम क्या करेंगे, एक कोई भी कार्ड ले लीजिएगा इस तरह का, और उस कार्ड की हेल्प से जो है ना इसको थोड़ा सा स्मूथ कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए पैलेट नाइफ से स्मूथ करना बड़ा मुश्किल काम है मुझ जैसे अनाड़ी के लिए भी। तो जो है ना बेहतर ये है कि कोई भी कार्ड यूज़ कर लें, एटीएम वाला, यूफोन वाला, या फिर कोई भी कार्ड हो। अगर कार्ड ना मिले तो फिर क्या करेंगे हम, फिर नाइफ़ यूज़ कर लीजिएगा। अच्छा, तो ये देखें एक पिंक कलर की शर्ट हमने ड्रॉ कर दी है। अब एक येलो कलर की शर्ट बना लेते हैं।
تو بیسکلی دونوں دوستوں کی شرٹیں بنیں گی اور ایک ایک طرف کے ہاتھ بنے آستینیں بنیں گی، ٹھیک ہے نا. دونوں کی ایک ایک سائڈ کی آستینیں دکھ رہی ہیں اور ہاتھ دکھ رہے ہیں، اور جو ایک ایک سائڈ کے ہاتھ ہیں نا وہ پیچھے ہیں تو وہ نہیں دکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ اس طرح سے ہم نے یلو کلر کی بھی کریم اس کے اوپر شرٹ بنا کر فل کر لی. آپ چاہیں تو اور اس کو مزید خوبصورت بنا سکتے ہیں، ذرا ڈیزائننگ کر ذرا لیس ویس لگا کر کپڑے کے اوپر بھی اچھی اس کی اور ڈیزائننگ ہو سکتی ہے. بٹ خیر میں نے تو سمپل رکھا، کیونکہ مجھے کلائنٹ کے اس پہ بنانا تھا، جو پکچر تھی اس حساب سے بنانا تھا، تو سمپل ہی تھا. تو میں نے کہا چلو سمپل ہی صحیح ہے، ٹھیک ہے. میں نے کہا پتہ چلا میں زیادہ کنٹراسٹ کر دوں، وہ کہیں بھائی کیا بھڑکتا ہوا جوڑا بنا دیا ہے، تو سمپل ہی بیٹر ہے. اچھا تو یہ دیکھیں ہم نے کیا کیا، اب ہم لے رہے ہیں وہی اسکن کلر جو ہم نے بنایا تھا لائٹ براؤن اور وائٹ کو ملا کر. تو اس کے اب کیا کریں، ہم ڈال کی جو ہے نا ڈال کا فیس ویس بنا لیں گے. بیسکلی اس سے پہلے والا جو کیک جو میں دیکھ کر بنا رہی ہوں وہ کیک بھی میں نے ہی بنایا تھا. یہ ڈیزائن میرا ہی ہے، کسی کا چرایا ہوا نہیں ہے میں نے. مذاق کریں یار، ویسے بھی کوئی بات نہیں ہے، اگر کاپی کرتے بھی ہم تو کیا ہوا ہے نا، ہر بندے کا بنایا ہوا الگ ہوتا ہے. بٹ میں ابھی کاپی نہیں کر رہی، میں اپنے ہی کیک کی کاپی کر رہی ہوں. اچھا تو سم ٹائم کیا ہوتا ہے، جب آپ سے کلائنٹ بولتا ہے یار مجھے بالکل سیم ایز اٹ از ایسا ہی کیک چاہیے، تو پھر تھوڑی سی ٹینشن ہو جاتی ہے. پھر کیک کو دیکھ کر بنانا بڑا ضروری ہوتا ہے کہ یار کلائنٹ نے بولا ہے سیم چاہیے، تو پھر 19-20 نہیں کلائنٹ برداشت کرتا. تو سب سے پہلے میں اوول شیپ میں جو ہے نا فیسز ڈرا کر رہی ہوں. ایک کا میں نے گول شیپ فیس بنا دیا ہے، ایک کا میں نے اوول بنا دیا ہے. میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، اگر کوئی اوول ہوگا تو وہ میری طرح ہو جائے گا اور جو گول ہوگا وہ میری ایک فرینڈ ہے اس کی طرح ہو جائے گا. تو میں نے ایک گول اوول بنا دیا ہے اور ایک گول بنا دیا ہے. ویسے جو ہے نا اوول شیپ زیادہ اچھا لگتا ہے، پرسنلی میں بتا رہی ہوں. اب اس کے میں جو ہے نا بلیک بٹر کریم سے ہیئرز بنا رہی ہوں. اچھا بٹر کریم میں بلیک کلر اس لیے میں نے بنایا کیونکہ بلیک کلر بٹر کریم میں ایزیلی بن جاتا ہے، جبکہ وپ کریم میں بہت زیادہ کوانٹٹی میں آپ کو بلیک کلر ڈال کر ڈارک بلیک کلر ملتا ہے نا. تو آسانی ہے، اگر آپ چاہیں تو گنیش میں بنا لیں یا پھر بٹر کریم پہ بنا لیں، تو آپ کے یہ ڈارک کلرز زیادہ اچھے آ جائیں گے اور آپ اس سے اچھے ڈارک کلر سے دے سکتے ہیں. تو اچھا بالوں کو تو آپ ویسے ڈارک براؤن بھی بنا سکتے ہیں، بڑے اچھے لگتے ہیں. یہاں میرے پاس بلیک بٹر کریم بنی ہوئی رکھی تھی تو میں نے بنا دی. اچھا یہاں پہ نیک کیونکہ میں نے پہلے نہیں بنایا تھا تو میں نے نیک جو ہے بعد میں ڈرا کیا. آپ لوگ جو ہے نیک کو بھی ساتھ ہی جب آپ فیس ڈرا کریں تو آپ نیک ڈرا کر لیجئے گا، تاکہ بعد میں آپ کو پھر نیک نہ ڈرا کرنی پڑے، ٹھیک ہے. اچھا فیس بنا دینے کے بعد ہم جو ہے ہیئرس اس لیے بناتے ہیں تاکہ ہم اس کے حساب سے ایڈجسٹ کر سکیں، ہے نا. دو دوستوں کے بیچ میں جو جگہ بچی تھی وہاں پہ تھوڑا سا پنک کلر کر دیا ہے تاکہ وہ تیسری دوست جو ہیں جو دونوں کے بیچ میں ہیں ان کی بھی جگہ ذرا سی بن سکے اور ان کو بھی اپنا ڈریس دکھانے کا پورا حق ہے. تو انہوں نے ڈارک کلر کی جو پنک کلر کی شرٹ پہنی ہے وہ بھی اپنا ذرا اسٹائل مار لیں. تو ذرا سا ہم نے بیچ میں جگہ چھوڑ دی تھی اور ادھر ہم نے پنک کلر سے جو ہے نا شرٹ بنا دی. ہیئرس کے اوپر آپ اس طرح سے اسی سیم میچنگ کی کریم سے جو ہے اس طرح بینڈ بنا سکتے ہیں ذرا خوبصورت اور لشکے والا لک دینے کے لیے. دیٹس اٹس، بہت ہی سمپل سی یہ آرٹ تھی. اچھا اگر آپ چاہیں کہ فیس ڈرا کرنا تو یہیں پہ آپ بلیک رنگ سے چھوٹے سے آئیز ڈرا کر سکتے ہیں، چھوٹے اس کی لپس ڈرا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. میں چونکہ فل فیس نہیں ڈرا کرتی، نہیں بناتی، تو اس وجہ سے میں جو ہے اوائڈ کرتی ہوں. میں کوشش کرتی ہوں کہ ایسی چیزیں نہ بنائی جائیں جو کہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی صحیح نہ ہونا. تو اینی ویز اٹس آل چوائس یار، سب کی چوائس ہوتی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اچھا وائٹ کلر کی کریم سے کیا کیا میں نے، یہاں پہ اسٹارز بنا دیے چھوٹے چھوٹے سے. ہم اس میں اسٹارز بنا دیں گے، تھوڑے سے وائٹ پرلز اس میں ایڈ کر دیں گے. سامنے کیک کے میں لکھ رہی ہوں فرینڈس. دیٹس اٹ، ہمارا جو ہے یہ کیک تیار ہو چکا ہے. اس کے اوپر تھوڑا سا وائٹ پرلس وغیرہ ڈال دیں گے تاکہ تھوڑا سا اور اچھا سا ایک لک آ جائے اس کا. اس طرح سے وائٹ پرلس. اب ہم اس کیک کو باکس میں پیک کریں گے. تو بہت سارے لوگ جو ہیں بینٹو کیکس کو جو ہے دیتے ہیں وہ لنچ باکس میں، بٹ یہ لنچ باکس والا سائز نہیں ہے، یہ منی کیک کہلائے گا کیونکہ یہ 1 پاؤنڈ سے تھوڑا سا اوپر ہی ہوتا ہے، لائک 550 گرامس اس طرح ہوتا ہے اس کا ویٹ. تو اس کو آپ دیں گے 7 انچ کے جو باکس آتا ہے کیک باکس اس میں. تو آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اس طرح کی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر لیں. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ.